बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ चाइना के कामयाब दौरे के बाद वापस आ गए हैं। उनके दौरा के आगाज़ से पहले ही इमरान खान और पीटीआई ने एक राग अलापना शुरू कर दिया था 1971 के हालात के हवाले से, हमीदुर-रहमान कमीशन रिपोर्ट के हवाले से, गद्दार कौन, यहिया खान या शेख मुजीबुर रहमान, सकूत ढाका, मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी, क्या ये महज एक इत्तेफाक है? और दूसरा ये कि इमरान खान ने एक ट्वीट किया है जेल में बैठ के, और ट्वीट क्या है, वो एक लंबा चौड़ा मजमून है। इस ट्वीट में इमरान खान ने एक मरतबा फिर फौजियों को या फौजी जर्नैलों को आला क़यादत के ख़िलाफ़ बगावत पर उकसाने की कोशिश की है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, ये मैं पूरे मंदरजात जो हैं उस मजमून ट्वीट के आपके सामने रखूँगा। और फिर अली अमीन गंडापुर ने बड़ी अजीबोगरीब कुछ बगावतनुमा बातें उन्होंने की हैं स्वात जलसे में, और लाशों की बातें की हैं और आर्टिकल 6 की बातें की हैं। वो भी जो सारा मामला है, उनकी तकरीर है, उसका जो मरकज़ी ख्याल है वो सानहा मशरक़ी पाकिस्तान, उसी की तरफ सारे इशारे थे, उसी की बातें थी, उसी की बुनियाद पे वो तकरीर कर रहे थे। और नवाज शरीफ साहब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जो 3 मरतबा इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, वो वही बातें कर रहे हैं। जनाब मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम, सुलह-जुई, मिलके चलने की बातें, ये सारे मौज़ूआत हैं जो हम आपके सामने रखेंगे। और मैंने जैसा कि अर्ज़ किया कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं एक भरपूर किस्म का कामयाब दौरा करके चाइना से वापस लौटे हैं, और वहाँ उनकी सदर से मुलाकात हुई है, वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात हुई है, जो सरमायाकार वफ़ूद थे उनके साथ भी, मुतल्लिका वज़रा के साथ भी, और जो 23 के करीब MOUs हैं वो साइन करके आए हैं। उसमें सनत भी है, उसमें कानकनी भी है, मादनियात भी है, ज़राअत भी है, IT भी है, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी है, मुख्तलिफ शोबे, तवानाई भी है। और फिर सबसे बढ़ के CPEC की अपग्रेडिंग जो है वो हुई है, और आर्मी चीफ जो हैं वो भी उनके हमरा थे। ज़ाहिर है कि सिक्योरिटी के मामलात हैं, और हमारे दिफाई जो हमारे आपस में स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप है हम एक तरह से चाइना के, तो उन मामलात के लिए भी ज़ाहिर है फिर वो आर्मी चीफ साहब। और फिर एक जो कहते हैं ना कि ज़मानत, फ़ौज की ज़मानत चाहिए होती है कि एक पेज पे हैं, क्योंकि इमरान खान ने जो बेड़ा गर्क किया था एक पेज पे खड़े हो गए CPEC का, तो वो जो चाइनीज़ हैं वो नहीं भूल पा रहे उस चीज़ को। तो बहरहाल ये एक कामयाब दौरा समझा जा रहा है। उनके जाने से पहले ही, दौरे से पहले ही इन्होंने ये शोर शुरू कर दिया था इमरान खान की तरफ से। आपको याद है कि इन्होंने 26 मई को के राउंड अबाउट एक जो इमरान खान के जो ऑफिशियल अकाउंट है X का, उस पे अपलोड की थी एक वीडियो, और उस पे मैं विला कर चुका हूँ। और वही कि जनाब ये यहिया खान और शेख मुजीब की तस्वीरें लगा के जनाब गद्दार कौन, और आखिर में उसमें ये कहा गया है कि जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं हाफिज आसम मुनीर साहब, उनकी तस्वीर लगा के कि जनाब एक शख्स अब भी रियासत, खुद को रियासत समझता है और जंगल का बादशाह है, और जो डाका मारा है हमारे मैंडेट पे, अवाम के मैंडेट पे, चोरों के हवाले कर दी हुकूमत, और 1971 वाली जहनीत वही चल रही है मुल्क तोड़ने वाली। यानी वो उनको ये कह रहे हैं कि जो हाफिज साहब हैं आर्मी चीफ, ये यहिया खान की जहनीत वाला बंदा है जो अपने ज़ाती मफाद के लिए मुल्क तोड़ने का सोच रहा है। जहनीत के बाद ये करें वही जहनीत, ये लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया है वही सोच, उसी तरह की बात जो है वो की गई है। तो मैं ये पहले भी इस पर एक विलाग कर चुका हूँ कि ये महज इत्तेफाक नहीं है। जब भी चाइना के करीब होते हैं, खासतौर नवाज शरीफ का जब दौर था और चाइना के जो सरबराह हैं वो पाकिस्तान आने वाले थे, तो इन्होंने वो धरने शरने शुरू कर दिए थे, और वो दौरा जो है वो मुलतवी हो गया था। फिर CPEC के साथ जो इन्होंने बुरा सलूक किया, ज़ाहिर है ये जो अमेरिका और चाइना की सर्द जंग है, तो फिर जब ये पाकिस्तान और चाइना ख़ास तौर पे CPEC, यानी वो किसी तौर भी, ख़ास तौर पे भारत भी ये किसी तौर भी पसंद नहीं कर रहा कि जनाब, एक तो ये कि चाइना जो है उसको कोई माशी फ़वाइद हासिल हों इस CPEC से, और दूसरा ये कि इंडिया जो है ख़ास तौर पे वो ये पाकिस्तान को तरक्की करते हुए देख ही नहीं सकता। ये 2-3 कुव्वतें हैं जो ऐसे मौके पे अपने मोहरों को जो है वो मुतहर्रिक कर देती हैं। और कल भी मैंने ये अर्ज़ किया था, वो कहते हैं ना जनाब के
وہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ سے سبق سیکھیں اور 1971 کے حالات سے سبق سیکھیں. پہلے بھی اپنے ایک ولاگ میں نے یہ عرض کیا تھا کہ بالکل جناب جو 1971-70 میں مشرقی پاکستان کے حالات تھے ان سے سبق سیکھنا چاہیے، اور یہ سبق بھی سیکھنا چاہیے کہ پاپولیرٹی کی بنیاد پہ کوئی جو لیڈر ہے، سیاسی لیڈر، وہ غیر ملکی قوتوں کا، پاکستان مخالف طاقتوں کا اعلیٰ کار نہ بن جائے. اور مجھے یہ خدشہ محسوس ہو رہا ہے کہ جو حرکتیں ہیں پی ٹی آئی کی اور عمران خان کی، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ تاریخ دہرا رہے ہیں مجھب الرحمان والی، مشرقی پاکستان والی. اب یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان لوگوں کو مشرقی پاکستان جیسے حالات پیدا کرنے سے روکے، سختی کرے، قانون کو عمل میں لائے. اور یہاں تو یہ حال ہے کہ جو ہمارے جیل رولز ہیں نا، ان کا رول ہے 265 شک 265. اس میں یہ کہا گیا ہے کہ کوئی قیدی جو ہے وہ انٹرویو نہیں دے سکتا کسی اخبار نویس کو، کسی اخبار میں یا کسی جریدے میں آرٹیکل نہیں لکھ سکتا. اور ملاقاتوں کے حوالے سے بھی اس میں کچھ پابندیاں عائد کی گئی ہیں اس آرٹیکل میں. لیکن خان صاحب جو ہے، یہ پورا مضمون میں نے عرض کیا ہے، انہوں نے ایکس میں لکھا ہے، اخبارات کو لکھ رہے ہیں، اور انہوں نے انٹرویو دیا ہے وہ مہندی حسن ایک صحافی جو ہے ان کو، جو چھپا ہے، جس میں انہوں نے سارا مدعا جو ہے جو موجودہ حالات کا ذمہ دار انہوں نے جنرل باجوہ کو عمران خان نے قرار دی ہے. تو یہ اب جیل رولز، اس جیل رول کے ہوتے ہوئے بھی عمران خان کو یہ چھوٹ ملی ہوئی ہے. اور انہی کے وکیل ہیں اظہر صدیق صاحب، انہوں نے عبداللہ ملک پٹیشنر بنے ہیں، اور انہوں نے اب چیلنج کیا ہے اس کو لاہور ہائی کورٹ میں کہ جناب یہ جو ہے، یہ جو آزادی اظہار رائے ہے اس کے خلاف ہے یہ رول جو ہے. اب چیلنج کیا ہے، یعنی ابھی تک یہ رول جو ہے یہ نافذ العمل ہے، اس کے باوجود اس پہ عمل ہی نہیں ہو رہا. فیلڈ میں ہے لیکن عملاً جو ہے اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اور دھڑا دھڑ ہو رہی ہے. اور دوسری بات جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ عمران خان نے جو ٹویٹ کیا ہے، عمران خان کا جو ٹویٹ ہے نا، یہ کوئی 4.5 پونے 5 لاکھ لوگ نے اب تک دیکھ چکے ہیں. یہ کوئی چھوٹا موٹا ٹویٹ نہیں 2-4 لائنوں کا، یہ پورا مضمون ہے. اور اس مضمون پہ آنے سے پہلے ہم بات کر لیں علی امین گنڈاپور صاحب نے جو سوات میں انہوں نے خطاب فرمایا ہے، جلسہ عام سے پی ڈی اے کا جلسہ عام تھا، وہاں جو انہوں نے خطاب کیا ہے اس میں بھی بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو معنی خیز ہیں، جس کے دو مطلب نکلتے ہیں. یہ بالکل وہی طریقہ کار ہے جو شیخ مجیب کیا کرتے تھے، وہ بھی شوگر کوٹڈ گفتگو کیا کرتے تھے، اور لوگ سمجھتے تھے جناب یہ حب الوطنی کے مرض میں مبتلا ہے. لیکن وہ بعد میں یہ پتہ چلا جناب کیا سازش تھی اور کب سے وہ لگے ہوئے تھے. اپنے انٹرویو میں انہوں نے بتایا کہ میں تو جناب 1952 سے لگا ہوا تھا اپنی قوم کی آزادی کے لیے. بہرحال وہ بھارت کی سازش، وہ بھی میں کئی مرتبہ اس کا ذکر کر چکا ہوں. ویسے تو سوات میں ایک اور چیز بھی سامنے آئی ہے، جناب عمران خان پہ ٹکٹ لگانے کی جو بات کی گئی ہے. ایک صاحب جناب شدت جذبات سے یہ کہہ رہے تھے، وہ کہا تھا نا ڈی جی ایس پی آر نے کہ جناب 13% عمران خان کی ٹوٹل مقبولیت ہے، ووٹوں کا تناسب رسم نکال کے انہوں نے کہا تھا. تو انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جناب عمران خان کی مقبولیت کا اندازہ لگانا ہے نا، تو پھر اڈیالہ جیل کے گیٹ پہ نا ان کی ایک جھلک دکھانے کا انتظام کر لیں، پھر آپ کو لگ پتہ جائے گا. اور وہ کہتے ہیں یہی نہیں چھوڑے اس کو، بلکہ ان کا جناب 50,000 روپے ٹکٹ بھی مقرر کر دیں. یہ سنیں ذرا کیا کہہ رہے ہیں. صرف فری نہ رکھے، 50,000 کا ٹکٹ بھی رکھے کہ آپ کو پتہ چل جائے، پھر آپ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ لوگ عمران خان سے کتنی محبت کرتے ہیں. اور جو علی امین گنڈاپور صاحب ہیں، جو ان کا لب و لہجہ تھا، وہ ایک وزیر اعلیٰ یا ایک سیاستدان کا لب و لہجہ تھا ہی نہیں. وہ عمران خان کے ایک کہنے آپ چیلے کا، پیروکار کا. اور وہ جو بات کر رہے ہو نا کہ یہ ماحول پیدا کر رہے ہیں مشرقی پاکستان والا، وہ ماحول پیدا کرنے والے ایک شخص کا، ایک مقرر کا خطاب تھا. اور انہوں نے وہی باتیں کی جناب چور کو جو ہے وہ اس کو جوتے مارو وغیرہ وغیرہ، اینٹ مار دو اٹھا کے. یہ پہلے انہوں نے کہا تھا. اب انہوں نے کہا جناب غیر قانونی طور پہ جنگل کاٹے جا رہے ہیں اور جنگل کاٹنے والے کا ہاتھ کاٹ دو، میں آپ کے ساتھ ہوں. اس طرح کی غیر قانونی باتیں جو ہیں انہوں نے کی ہیں. اور لوگ کاٹ دیں کسی کا ہاتھ. پھر جناب آپ نے کہا تھا کہ آپ پھر پرچہ تو نہیں پہ ہونا چاہیے، جنہوں نے لوگوں کو پنجابی کہتے ہیں ہلا شیری دی تھی، انہوں نے ترغیب دی تھی کہ جاؤ جناب انہیں ہاتھ کٹنے شروع کر دو، قانون اپنے ہاتھ لے لو، خدا دا خوف کرو تو صرف وزیر اعلیٰ ہو. اور پھر انہوں نے جو کہا ہے کہ جناب ایک جو کہتے ہیں نا سول نافرمانی ٹائپ اور وفاق سے بغاوت والی بات، وہ انہوں نے فرمایا کہ جناب یہ مجھے پتہ چلا ہے کہ جو وفاق ہے یہ کوئی ٹیکس لگانا چاہتی ہے. تو میں نے واضح کر دیا کہ جناب یہ میری زندگی میں یہ کبھی نہیں ہو سکتا، جب تک میں زندہ ہوں یہ نہیں ہو سکتا.
फाटा में भी और पाटा में भी वो टैक्स नहीं लग सकता। फाटा और पाटा अब जो हैं वो तो मर्ज हो चुके हुए हैं आईनी तरमीम के तहत, खैबर पख्तूनख्वा में आपका हिस्सा है। बहरहाल उन्होंने ये कहा जब तक मैं जिंदा हूँ तो ये टैक्स नहीं लगेगा। और फिर उन्होंने जो धमकी दी है कि आओगे अपने पैरों पे लेकिन जाओगे कांधों पर, यानी ये एक मुहावरा है, हम पंजाब में भी यहाँ बोलते हैं कि आवेगा सोच के आई, आवेगा पैरां ते ते जावेगा कंधे ते, यानी तुम्हारी लाश ही जाएगी, कांधों पे उठा के लेके जाएंगे, ये उन्होंने बात की। और फिर जो 1971 वाले या मशरकी पाकिस्तान वाले हालात हैं उनकी जो उन्होंने बात की है, उन्होंने कहा जनाब भुट्टो को इक़्तिदार दिलवाने के लिए मुल्क तोड़ा गया, ये वो फरमा रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि अब भी इन्हीं लोगों और उनके बच्चों के लिए ये तारीख दोहराई जा रही है। यानी वो ये कह रहे हैं कि जनरल याहिया खान ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इक़्तिदार में लाने के लिए ये मुल्क तोड़ा था, और अब इनका सारा जोर जो है, जो इनका जोर बयां है, वो इसी पे है कि जनाब जो मौजूदा फौजी क़यादत है उसने हमारा मैंडेट चोरी करके इन लोगों को हमारे ऊपर मुसल्लत किया हुआ है। यानी अशार दोनों में मुमासलत पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर दूसरी जो उन्होंने बात की कि जनाब जिसके लिए मुल्क तोड़ा गया यानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उसे फांसी हो गई थी, और कह रहे हैं जनाब आर्टिकल 6 है वो लगेगा और फांसियां मिलेंगी। फिर वो कहते हैं जनाब हम निकलेंगे, लड़ेंगे, मरेंगे। उन्होंने लोगों से पूछा कि जनाब लड़ोगे मरोगे, यानी ये वो जो स्टाइल है, जिस जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाला स्टाइल जो उन्होंने एक जलसे आम में अपने कारकुनों से जो सवाल किए थे, वही गंडापुर साहब सवाल कर रहे हैं। और भुट्टो साहब को ये भी कह रहे हैं जनाब मुल्क इक़्तिदार के लिए मुल्क तोड़ दिया इसने, और फिर मुल्क तोड़ जिसके लिए मुल्क तोड़ा गया उसे फांसी लग गई। ये कह रहे हैं जनाब इमरान खान की काल का इंतजार है, बस हम निकलेंगे, लड़ेंगे और मरेंगे। ये जो लबो लहजा अली मीन गंडापुर साहब ने इख्तियार किया है ना, ये कतई तौर पे सियासी वज़ीर आला का लबो लहजा नहीं है, ना ये मुल्क के मफाद में है, ना जमहूरियत के मफाद में है। इससे पहले मैं इस जमहूरियत के हवाले से किसी खदशे का इज़हार नहीं किया करता था। अब जबकि ये माजी का जिक्र करके, माजी के कंधों पर रख के मुस्तक़बिल की तरफ बंदूक चलाना चाह रहे हैं, एक अजीबो-गरीब मंजरनामा पेश कर रहे हैं, तो पहली दफ़ा मैं अपने किसी व्लॉग में इस खदशे का इज़हार कर रहा हूँ कि इनकी हरकतों की वजह से जमहूरियत जो है उसको खदशा हो सकता है। और दूसरी बात, जो उनके गवर्नर हैं फैसल कुंडी साहब, उन्होंने कहा जनाब ये नाचने वाले घोड़े हैं, ये रेस में नहीं दौड़ते। तो बहरहाल उन्होंने कूदे में दरियाबंद किया। और दूसरी जो बात मैं कर रहा हूँ इमरान खान के ट्वीट की, और उसको बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने देखा है और एक पूरा मजमून है। ये जो इन्होंने मुतनाज़ा वीडियो अपलोड की हुई है ना इमरान खान ने अपने एक्स अकाउंट पे और PTI के ऑफिशियल अकाउंट पे ट्विटर पे, तो उस हवाले से FIA जो है उसने इंक्वायरी शुरू कर दी हुई। और कल जो है FIA की टीम जेल में गई थी, इनके मुखला की मौजूदगी में इनका बयान लिया गया। और मैंने ये अर्ज़ किया था अपने ज़राए से, जनाब इमरान खान साहब जो हैं ये वीडियो की हकीकत तो मान रहे हैं, लेकिन ये भी साथ कह रहे हैं कि जनाब मैंने पूरी वीडियो नहीं देखी थी तो मुझे पूरा नहीं पता कि उसमें क्या है। तो फिर उन्होंने इनको ये वीडियो दिखाई पूरी कि जनाब ये वीडियो है जो आपके अकाउंट पे वो है वो अपलोडेड है। इमरान खान साहब अपने इस मजमूननुमा ट्वीट में ये फरमा रहे हैं कि किसी भी मामले की इन्वेस्टिगेशन करने से पहले FIA को मेरे खिलाफ साइफर जैसा झूठा और बेबुनियाद केस बनाने पर मुझसे माफ़ी मांगनी चाहिए, ये फरमा रहे हैं। वो कहते हैं जब साइफर आया था तो हमने तो जनाब एहतजाज भी किया था, रिमार्च किया था, अमेरिका के सामने जनाब ये बात की थी कि जनाब आप हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकते, हम तो जनाब बड़ी गैरतमंद कौम है वगैरह वगैरह। और फिर उन्होंने कहा जनाब कि बैरूनी मुदाखलत नामंजूर का मैंने ये बात की थी, और ये जो मामला है सारा ये अपने अवाम के सामने ये मैंने रख दिया था, वो ये कह रहे। और फिर कहते हैं जनाब बाजवा ने एक्सटेंशन के लिए चोरों के साथ गठजोड़ किया। फिर वो कह रहे हैं कि मेरे एक्स अकाउंट पे जो पोस्ट्स लगी हुई हैं मैं उन तमाम की जिम्मेदारी लेता हूँ। लेकिन इस वीडियो के हवाले से कहते हैं कि जनाब ये जो है ना अपलोडिंग से पहले मैं इसको देख नहीं सका था, तो अब मुझे दिखाई गई है, यानी जो FIA की टीम गई थी उसने दिखाई है। तो ये तो इसके जो कंटेंट्स हैं वो तो महमूद रहमान कमीशन वाले हैं। अगर मैं पहले देख लेता तो इसको मज़ीद मौसर बनाने के लिए इसमें तब्दीली करता। फिर उसके बाद जनाब वो कहते हैं जनाब महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट का जिक्र कर देते हैं, फिर याहिया खान का जिक्र कर देते हैं, और फिर याहिया खान ने जनाब इक़्तिदार ट्रांसफ़र नहीं किया और फिर मुल्क तकसीम हो गया। और फिर वो कहते हैं जनाब एक और चीज़ जो बात कर रहे हैं
کہ 1970 اور آج کے جو حالات ہیں وہ ایک جیسے ہیں، ان میں مماثلت ہے. اور پھر وہ جو ایک سہولت کاری، جو بین الاقوامی سہولت کاری کے لیے ایک SIFC بنائی ہوئی، اس کے بارے میں انہوں نے کہہ دیا ہوا ہے. جناب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ تو فیل ہو گیا نظام جناب، یعنی معیشت کی بحالی کے حوالے سے یہ کہہ رہے ہیں جو حکومت کی جو فوج کی کوششیں ہیں نا وہ کہہ رہے ہیں وہ فیل ہو گئی ہیں، ناکام ہو گئی ہیں. اور دوسری بات جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ عمران خان صاحب جو ہے یہ فوج کو اپنی قیادت کے خلاف بغاوت پر اکسا رہے ہیں. وہ انہوں نے یہ کہا ہے جناب، حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو ہے نا اس کو ہم اس لیے ریفر کر رہے ہیں کہ ہم ماضی سے سبق سیکھیں. ماضی سے کیا سبق سیکھیں؟ جو دوسرا پہلو ہے وہ بھی میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیا ہے. جناب یہ بھی ایک سبق ہے اس کا کہ یہ جو پاپولر لیڈر ہوتے ہیں اپنے اقتدار کے لیے، اپنی اناع کے لیے، یہ غیر ملکی طاقتوں کے اعلی کار بھی بن جاتے ہیں. اور دوسرا انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جناب جب یحییٰ خان نے فوجی آپریشن کا فیصلہ کیا تو جنرل یعقوب اور ایڈمرل ایسن نے اس کی مخالفت کی، اور جب یہ باز نہیں آیا نا یحییٰ خان تو انہوں نے پھر استعفیٰ دے دیا تھا. یعنی استعفے دے دیو. اچھا حمود الرحمان کمیشن میں تو اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، یہی چیز انہوں نے کیوں چنی کہ جناب جنرل یعقوب اور ایڈمرل ایسن نے استعفیٰ دے دیا تھا. یہ جنرل یعقوب وہی ہیں جو لیفٹیننٹ جنرل تھے اور وہاں گورنر تھے مشرقی پاکستان کے آپریشن کے دنوں میں، جب آپریشن سے پہلے یہ وہاں تھے، جب فوجی آپریشن سے پہلے. یہ وہی جنرل صاحبزادہ یعقوب علی خان جو بڑے مشہور ہمارے پھر وزیر خارجہ بھی رہے ہیں، یہ یعقوب علی خان کا ذکر کر رہے ہیں. اور دوسرا جو ایڈمرل کہہ رہے ہیں ایسن، وہ وائس ایڈمرل سید محمد احسن صاحب کا یہ ذکر کر رہے ہیں. وہ وہاں وہ بھی گورنر تھے. دونوں نے بہرحال اپنے عہدے چھوڑ دیے تھے اور ریزائن کر دیا تھا. اور یہ کس کو کہہ رہے ہیں ریزائن کر دیں؟ اور میں نے اپنے ایک ولاگ میں یہ ذکر کیا تھا کہ ان کو کچھ غلط فہمی ہے یا خوش فہمی ہے. اور میں نے کہا تھا ایک بیچ ہے نا جنرل آصف غفور والا، تو وہ نومبر میں جا رہا ہے. نومبر تک انہیں یہ بندے نے کلکلیان پائی رکھنا، کوشش لگے رہنا کہ جناب کسی نہ کسی طریقے نہ کوئی استعفیٰ دے دے، کوئی شور ہو جائے، کوئی گڑبڑ ہو، جیسے بھی سمجھ رہے ہیں نا آپ بات. یہ ان چکروں میں پڑے ہوئے ہیں یہ لوگ. اور دوسری طرف میاں نواز شریف نے جو گفتگو کی ہے ایک منجھے ہوئے سیاستدان کی طرح انہوں نے گفتگو کی ہے، ایک اسٹیٹسمین کی طرح، ایک دانشور کی طرح انہوں نے بات کی ہے. اور انہوں نے وہی جو ہے کہ مجھے کیوں نکالا والی بات کی. جب وہ مجھے کیوں نکالا کی بات کرتے ہیں تو وہ ایک سازش کے پورے جو تانے بانے تھے وہ قوم کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ اچھا خاصا ترقی کرتا ہوا ملک جو تھا اس کا بیڑا غرق کیسے کیا ان لوگوں نے. مشرف کا بھی ذکر کیا ہے اور اپنا جو تیسرے وزارت عظمیٰ کا دور تھا اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا. اور سارے، اور پھر انہوں نے یہ کہا جناب IMF کی طرح میں دیکھنے والا بندہ ہی نہیں ہوں. انہوں نے عوامی مشکلات کا ذکر کیا اور کہا بجلی اور گیس سستی ہونی چاہیے، اور جو حکومت کی کوششیں ہیں وفاقی حکومت کی اور پنجاب حکومت کی ان کو بھی انہیں سراہا. اور انہوں نے کہا جناب اگر نیت ٹھیک ہونا، خلوص نیت کے ساتھ کام کیا جائے تو اللہ تعالیٰ ہاتھ پکڑ لیتا ہے. اور وہ انہوں نے مثال دی کہ جناب ہم بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے ریٹ وغیرہ نرخ کم ہو جائے تو ان کے ساتھ ساتھ دیگر چیزوں کے نرخ جو ہیں وہ بھی کم ہو رہے ہیں. پھر انہوں نے کہا جناب میں عمران خان کے پاس چل کر گیا تھا، میں کوئی ووٹ مانگنے نہیں گیا تھا، تو میں تو یہ چاہتا تھا مل کر اس ملک کو چلائیں، اس کی معیشت ٹھیک کریں. اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ بھی مساق جمہوریت کیا تھا. تو یہ دوسری طرف وہ کہتے ہیں یہ بندہ ہے جو روٹھے ہوئے بندے کی طرح جیسے 25 سال کے روٹھا ہوا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے جناب مجھے یہ کہتا تھا جلسوں میں، یہ کہتے تھے نا عمران خان صاحب کہ تمہیں کھینچ کر لاؤں گا وغیرہ وغیرہ، اور جناب تمہارا AC ترواؤں گا، مجھے جیل میں ڈال کے کہا تمہارا AC ترواؤں گا. وہ کہتے ہیں میں نے تو کبھی سوچا ہی نہیں اب یہ جیل میں ہے کہ جناب اس کے AC کے بارے میں نے کبھی سوچا ہی نہیں جی. ایک چھوڑ دو AC لگوائے، مجھے اس سے کیا. وہ جو ان کا پیغام تھا نواز شریف کا وہ بالکل اس کے الٹ تھا کہ جناب اس کی جو ملک کے حالات ہیں، جو معیشت ہے، اس میں یہ چیزیں وارہ ہی نہیں کھاتی جو یہ حرکتیں کر رہا ہے. اور سپریم کورٹ میں کیا باتیں کر کے آئے، سپریم کورٹ میں نیب والے کیس میں سپریم کورٹ کہہ رہی ہے پارلیمنٹ کیوں نہیں جانتی. جناب یہ تو فارم 47 والے ہیں، ان کا تو پھر ہی کرنا شروع کر دیتی ہیں. جناب پہلے کیوں نہیں آپ نے بات کی تھی جب نیب تھا اس وقت آپ پارلیمنٹ، وہ اس وقت آپ پارلیمنٹ میں، وہ یہ سازشی حکومت تھی، میں سازشیوں کے سامنے جواب نہیں دینا چاہتا تھا. پھر جب عدالت نے یہ پوچھا کہ بھائی صاحب اگر آپ اتنے ہی اس کے حامی ہیں احتساب کے تو پھر امنیسٹی اسکیم کیوں لے کے آئے تھے جس میں علیم آبادی جو ہے اس کو
करोड़ों रुपए के उन्होंने जो ब्लैक मनी थी वो वाइट कर, वो जनाब हम ये चाहते थे कि हम जो ब्लैक मनी है वो जो हम उसको टैक्स नेट में लाना चाहते थे, इस तरह की बातें चाहते थे। और फिर जनाब मुझे कुछ नहीं, मुझे नैब में मैं तो भुगत रहा हूँ, मैं अगर मुल्क दिवालिया नहीं, वो इसलिए कि वो अतर मुल्ला साहब ने साफ साफ कह दिया था कि ना आपने मेरा नोट पढ़ा है ना, वो नैब के खिलाफ जो उन्होंने बातें लिखी हुई हैं कि उसको सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो अभी उन्होंने नोट दिया था, मैंने भी उस पर भी लाग किया था, मैंने ये सियासी किस्म की बातें की हुई हैं, कानून की गल घट है, सियासत की ज़्यादा। उन्होंने पता कि जिन्हें वजाहत ਜਿਹੜਾ ਮੂਡ ਹੈ ਨਾ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਹੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਰਾਮੀਮ ਹੋ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਲਦਮ ਕਰਤੀਆਂ ਸੀ 3 ਰੁਕਨੀ ਬੈਂਚ ਨੇ 2-1 ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਬਹਾਲ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਉਹ ਤਰਾਮੀਮ ਜਿਹੜੀਆਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਤਰਾਮੀਮ ਤਾਂ बहाल हो ही जानी, मैं बड़ा क्यों ना मार देवां। अल्लाह रहम करे इस मुल्क पे, और जो शर पसंदों से और फितनों से अल्लाह ताला इस मुल्क को महफूज रखे। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाक़ के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।